आने की कोशिश ना करे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बनी इसराइल में एक शख्स था, वो जो शराब पीकर कहीं जा रहा था, उसने रास्ते में देखा कि एक कुत्ता प्यास के मारे हाँफ रहा है। उस शराबी को रहम आया, वो कुएं में अपना जूता डालता है और वहां से पानी निकालता है और उस कुत्ते को पानी पिला देता है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये कुत्ते को उस शराबी ने जो पानी पिलाया, उसके बदले में अल्लाह सुब्हानहु व तआला को अदा इतनी पसंद आई कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने जन्नत के लिए उसका नाम सैंक्शन कर दिया, नाम लिख दिया गया। यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानवरों से भी हुस्ने सुलूक सिखा रहे। जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानवरों से हुस्ने सुलूक सिखा रहे हैं, वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दहशतगर्दी का पैगाम कैसे दे सकते? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम रहमत जिनों तक भी पहुंच चुका था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया, ऐ मुसलमानों, तुमको चाहिए कि जब तुम तहारत करते हो तो उस वक्त पर सूखी हड्डियों से इस्तिंजा मत करो, अपने टॉयलेट को साफ मत करो, अपने पेशाब को साफ मत करो, क्योंकि इख्वानुकुम मिनल जिन, जो तुम्हारे भाई हैं जिन, ये उनकी गिजा है। सूखी हड्डियों के ऊपर कुछ ऐसी चीजें जमा होती है जो जिन देख लेते हैं और जिन खा लेते हैं। यानी कि हड्डियों से इस्तिंजा नहीं करना चाहिए, हड्डियों से टॉयलेट को साफ नहीं करना चाहिए, पेशाब को साफ नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये जिनों की गिजा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम, हरीसुन अलैकुम मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफुर रहीम, कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रऊफ है, रहीम है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने कहा कि आपके रहमत का पैगाम आम है सारे आलमों के लिए, और कहा कि गोबर से इस्तिंजा मत करो। एक तो एक गोबर खुद एक नजीस है, तो वो आपको क्या पाक करेगा। दूसरी बात यह है, क्योंकि जो जिनों के जो जानवर होते हैं, वो जानवरों की गिजा ये गोबर है, गोबर पर। यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनों के जानवरों का भी ख्याल कर रहे हैं। किस हद तक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम मस्जिद को आओ तो कच्चा प्याज और कच्ची लहसुन खाकर मत आओ, क्योंकि इसकी वजह से फरिश्तों को तकलीफ होती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रहमत का पैगाम फरिश्तों तक भी पहुंच चुका था। सही बुखारी वॉल्यूम नंबर 9 हदीस नंबर 49, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन क़तल मुआहिदन लम युरी रायहतल जन्ना, जिस किसी मुसलमान ने एग्रीमेंट किए हुए किसी भी मासूम गैर मुस्लिम, कोई गैर मुस्लिम है, मासूम है, इनोसेंट है, और एग्रीमेंट में आपके साथ एक मुल्क में रहता है, बगैर किसी जुर्म के आप जाकर उसको कत्ल कर देते हैं, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो मुसलमान जन्नत की खुशबू तक भी नहीं सूंघेगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रहमत का पैगाम गैर मुस्लिम के लिए भी कितना खास तौर से। यही वजह कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ऐ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहीं भेजा हमने आपको मगर ये कि सारे आलमों के लिए रहमत बनाकर आप हमने भेजा। सूरह सबा सूरह नंबर 34 के आयत नंबर 28 में अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इरशाद फरमाया, वमा अरसलनाका इल्ला काफ़तल लिन्नासी बशीरों व नज़ीरों वलाकिन्न अक्सरन नास ला यअलमून, ऐ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहीं भेजा मगर ये कि हमने आपको सारे इंसानों के लिए, सारे इंसानों के, सिर्फ मुसलमान के लिए नहीं, लिन्नासी बशीरों व नज़ीरा, खुशखबरी देने वाला, नज़ीरा डराने वाला, वलाकिन्न अक्सरन नास ला यअलमून, लेकिन अक्सर लोग जानते नहीं है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके लिए कितना अच्छा पैगाम लेकर आए। महरूम है जो भी गैर मुस्लिम हजरात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को अपने सीने में नहीं लगाते, कुरान मजीद की आयतों को उनके सीनों में, कुरान मजीद के लिए अगर जगह नहीं है, उनके सीने खबरस्तान हैं जहां पर सूखी सूखी हड्डियां पड़ी हुई होती। जिसका सीना कुरान मजीद की आयतों से खाली हो, जिसका सीना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहादीस और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से खाली हो, वो सीना खबरस्तान नहीं तो और क्या है। अगर कोई अपने सीने और अपने मशामे जान को मुअत्तर कर लेगा अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से, तो वो सीना बागीचा है, बागीचा। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। और इससे पहले जो भी अंबिया है वो लोग क्या कहते थे, या कौमी, ऐ मेरी कौम। ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भेजा गया बनी इसराइल की तरफ, मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भेजा गया बनी इसराइल की तरफ, और जितने भी
جتنے بھی انبیاء کرام کو بھیجا گیا، اگر آپ قرآن مجید میں پڑھیں گے تو اس کے اندر کیا کہا ہے؟ یا قومی، اے میری قوم، اے میری قوم. لیکن جس وقت پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا، سورہ آراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 158 قل یا ایھا الناس، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ اعلان کر دیجئے، یا ایھا الناس، یا ایھا المسلمون نہیں کہہ رہے، یا ایھا الناس، اے سارے لوگوں، انی رسول اللہ الیکم جمیعا، میں تم سب کی طرف رسول بنا کر بھیجا گیا. سورہ آراف سورہ نمبر 7 کہ آیت نمبر 157 میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وہ مکتوباً عندہم فی التوراۃ والانجیل، اور ان کے پاس وہ لوگ لکھا ہوا پائیں گے، تورات میں اور انجیل میں لکھا ہوا پائیں گے. اسی طریقے سے میری پھر ملاقات ہوئی ہیٹیک سٹی میں ایک کرسچن سے. کرسچن نے سیم سوال کیا، کیونکہ ہم خاص طور سے جب جاتے ہیں تو جب سوٹ پہنتے ہیں یا پینٹ شرٹ یا جو بھی، تو وائٹ ساکس رکھنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ یہ کلیئر دکھے کہ ہم نے اپنا کپڑا ٹخنے سے اوپر رکھا. کیوں اس لیے رکھتے ہیں؟ بعض لوگ ہمارے مسلمان بھائی ٹخنے سے اوپر کپڑا رکھنے میں شرماتے ہیں، کارپوریٹ ورلڈ میں جاتے ہیں یا بڑے بڑے آفسوں میں جاتے ہیں، ایسے وقت پر تو آپ کو جان بوجھ کر رکھنا چاہیے. اب آپ بولیں گے کیوں؟ اپرچونٹی ملے گی دعوت کا کام کرنے کی. آپ کے وہ ٹخنے سے اوپر پوائنٹ دیکھ کر وہ آ کر بولے گا بھائی کوئی نیا فیشن نکلا کیا؟ آپ بولنا بہت ایڈوانس فیشن ہے یہ، بعد میں دنیا یہی ہے فیشن اپنانے والی ہے، اب نہیں تو نہیں، جنت میں تو اس کو ماننے والی، آخرت میں تو ماننے والی، بہت ایڈوانس فیشن ہے یہ. ہم آؤٹ ڈیٹڈ فیشن کو فالو نہیں کرتے، ہم ماڈرن فیشن کو فالو نہیں کرتے، ہم تو ایڈوانس جس کی طرف دنیا پھر واپس لوٹ کر آنے والی ہے. تو خاص طور سے ٹخنے سے اوپر دیکھتے ہیں تو ایسے اوپر خاص طور سے آ کر پوچھتے ہیں. ایک سوال ہے کیا میں پوچھنا چاہتا ہوں، میں پوچھنا چاہوں گا آپ سے، خاص طور سے جب آپ دیکھتے ہیں کہ اچھا پوائنٹ پہن کر آپ جو بھی آپ کپڑا پہنتے ہیں ٹخنے سے اوپر، خاص طور سے غیر مسلم آ کر پوچھتے ہیں تو آپ کہنا میں آپ ہی کے انتظار میں تھا، میں جان بوجھ کر تو آپ ہی کے لیے پہنا تھا. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو حکم دیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سنت ہم کو بتلایا، اس کو تو فالو کرنا ہی کرنا، اصل مقصد تو ہمارا اللہ تعالیٰ کو خوش کرنا ہے، ساتھ میں غیر مسلم بھائیوں کو سمجھنے کا موقع بھی تو دینا چاہیے. تو انہوں نے کہا کرسچن صاحب نے، آپ جو ٹخنے سے اوپر پہنتے ہیں مسلمان یا داڑھی رکھتے ہیں مسلمان، آپ لوگ ایسا کام کیوں کرتے ہیں؟ میں نے سیم جواب دیا، کیونکہ آپ کے رسول نے کہا، اس وجہ سے ہم فالو کر رہے ہیں. واٹ؟ کیا میرے رسول نے کہا؟ ہاں آپ کے رسول نے کہا، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھنے کا جتنا حق مسلمانوں کا اتنا حق آپ کا بھی ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ پورے انسانوں کے لیے، پورے عالموں کے لیے بنا کر بھیجے گئے. کیا آپ نے ڈیوٹرانومی نہیں پڑھی؟ کیا آپ نے ڈیوٹرانومی چیپٹر نمبر 18 ورس نمبر 18 نہیں پڑھی؟ کیا اسی طریقے سے آپ سانگ آف سولومن چیپٹر نمبر 5 اس کی ورس نمبر 16 آپ نے نہیں پڑھی، جس کے اندر خاص طور سے یہ کہا گیا ہے کہ ہکو ممتکن وہ کلو محمد کا ورڈ آیا ہے ڈائریکٹ، زیہودے وغیرہ بینا جروسلم. اور اسی طریقے سے اگر آپ نیو ٹیسٹمنٹ پڑھتے ہیں، گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 14 اس کی ورس نمبر 15 16 اور 17 کے اندر ایک بنجامن نامی ایک شخص تھا. بنجامن ایک کرسچن یہ شخص تھا. یہ شخص نے جب ایران کی طرف اس نے سفر کیا، سیریا کی طرف اس نے سفر کیا، تو وہاں پر اس نے دیکھا کہ اس آدمی نے یہ دیکھا کہ یہاں کے لوگ تو مسلمان یہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بائبل میں آیا. تو بنجامن کہتا ہے کہ مجھے پی ایچ ڈی لکھنے کا تھا، تو میں نے ارادہ کیا کہ پی ایچ ڈی اس ٹاپک پر کروں کہ بائبل کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر نہیں آیا. یعنی قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ سورہ آراف سورہ نمبر 7 کے آیت نمبر 157 کے اندر کہہ رہے ہیں اہل کتاب یعنی عیسائی اور یہودی اپنی کتابوں کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا ہوا پائیں گے، کہہ رہے. تو اس عیسائی کے دماغ میں خیال آیا بنجامن کے کہ اگر میں اس آیت کو ڈسپروو کر دوں گا اور یہ ثابت کر دوں گا کہ بائبل کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہیں آیا ہے، تو اس طریقے سے قرآن مجید کی آیت ڈسپروو ہو جائے گی. ایک آیت بھی ڈسپروو ہو جائے گی تو پورا قرآن مجید رد کرنے میں موقع مل جائے گا. اس شخص نے کہا چلو پی ایچ ڈی کرتا ہوں. اس نے بائبل کے اندر جہاں جہاں پر بھی علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے الجواب الصحیح جو کتاب فی الوقت چھپ رہی ہے 3500 صفحات میں چھپ رہی ہے.
الجواب الصحیح ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کتاب، اس کتاب کے اندر علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے